ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਫੇਰ ਵੀ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਗਏ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ क्यों इजाज़त देते हो। पिछली दफ़ा आप पता नहीं बैठी हुई थी कि नहीं, मैं दुआ करा रहा था अपने ध्यान या बात कर रहा था, तो एक दाढ़ी वाला शख्स इधर आया था। उसने अचानक मेरा हाथ पकड़ के चूमा था। मैं अपने ध्यान में हाथ खींचा तो उसने कहा ये क्या कर रहे हो, तो वो बहरहाल मेरा हाथ चूम चाम के वो चला गया था। उसका अभी रास्ते में मुझे फ़ोन आया, शायद अभी आया हो कि ना आया हो, तो वो बाबा जी के दौर का है, यूईटी में होता है। उसने पहले भी मुझे बताया था। वो मुझे आज कहने लगा कि डॉक्टर साहब आपको पता है कि मैं बाबा जी के दौर में भी आता था, जहाँ मर्जी वो होते थे, मैं उनकी टांगें दबाना शुरू करता था या हाथ चूमता था। दुनिया देखती रहती थी कि ये क्या है। बाबा जी मुझे कहते कुछ नहीं थे, पर अचानक मैं उठता था, मैं चले जाता था। तो मैंने उस दिन आपका हाथ इस तरह चूमा तो आपने एकदम खींचा और साथ मुझे मना किया। मैंने एक बात काट के उसे कहा कि यार मैं बाबा जी तो नहीं हूँ। मैंने कहा डॉक्टर साहब मेरी बात सुनें, मेरी बीमारी आज तक ना किसी डॉक्टर को समझ आई है, ना किसी अल्लाह वाले को, ना किसी मौलवी को। वो अपनी हालत कुछ बयान करता रहा, जो इनमें से ज़्यादातर काकियाँ वो चीज़ें बोलती हैं जो वो अपनी बोल रहा था, काका। मैंने कहा मैं पता नहीं हाफ़िज़ कुरान पहले बना, हिफ्ज़ के दौरान मुझे ये शुरू हुआ था। उसके बाद मुझे कारी साहब ने, जिन्होंने शायद हिफ्ज़ कराया था, उन्होंने बहुत ज़्यादा मुझे समझाने बताने की कोशिश की। मेरा दिल करता है कि उस वक़्त मैं भागता जाऊं, किसी जंगल में चला जाऊं, छुप जाऊं। मेरा जिस्म जो है वो फटने को फिरता है, और जिस्म तो मेरा नहीं फटता तो मैं कपड़े फाड़ लेता हूं। तो घर वाले परेशान हो जाते थे कि ये पागल हो जाता है, ये कमीज़ फाड़ लेता है, ये शलवार उतार देता है, ये कपड़े उतार के सड़क पे भाग रहा होता है। तो ये मुझे नहीं पता चलता था कि मेरे में वो ताकत कहाँ से आती थी, मैं क्यों भागी जाता था। मैंने कहाँ जाना है मुझे ये नहीं पता होता था। वो कह रहे लेकिन मैं जाता दाता साहब था, लेकिन दाता साहब के अंदर तक नहीं जा सकता था। अमूमन वो चौक सा या उधर तक मैं जाता था, जहाँ से भी निकलता था मैं उधर भागता था। कहते लेकिन एक दिन ऐसा आया कि वो बाबा जी ने मुझे पकड़ लिया। ये वाले बाबा जी ने मुझे पकड़ा और एकदम मुझे इन्होंने मेरा हाथ पकड़ के कहा कि ओए पागल, अंदर आ जा। तो मुझे कहता है कि डॉक्टर साहब मैं आपको नहीं बता सकता कि वो मेरे जिस्म को ऐसा सुकून मिला जो ही उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा कि मैं बिल्कुल, मेरी कंडीशन, कैफियत चेंज हो गई। दादा साहब के अंदर ले गए। कहते अब मेरा दिल करे कि मैं इन्हें इतनी ज़ोर से जफ्फी इन्हें डालूँ और इन्हों दी भावें पसलियाँ टुट जान, लेकिन मैं इन्हों खा भी जावां। कहते उन्होंने अचानक मुझे कहा कि ये जाली के साथ सर लगा के अंदर झांको। कहते जी मैं अखां बंद कर लियाँ, जो बाबा जी का स्टाइल था। कहते जी कितनी देर बाद मैं अखां खोलियाँ, वेख्या तो बाबा कोई ना उत्थे। कहते डॉक्टर साहब मैं बड़े दिन फिर इन्हों लभदा रहा, रोज़ दाता साहब आ जाना, बाबा जी लभने कोई ना। कहते डॉक्टर साहब मेरी फिर हालत वैसी होनी शुरू हो गई। कहते लेकिन 6-7 महीने गुजर गए। मेरे घर वाले आपस में बातें करें कि अब ये थोड़ा सा बदल गया है, लेकिन अब इसे एक नया मसला पड़ गया, ये गुआचा फिरदा पता नहीं की लभदा है। कहते मैं रोज़ जो दाता साहब अंदर जाता ही नहीं था, अब मैं प्लानिंग करके आता था, जाता था, फिरता रहता था, लेकिन बाबा ये बंदा ना मुझे मिला। 6-7 महीने के बाद ये मुझे कहीं माधो लाल हुसैन के दरबार पे फिर इन्होंने मुझे पकड़ लिया। मैं उधर ही कहीं रहता है, यूईटी की तरफ। कहते इन्होंने खुद ही मुझे पकड़ा तो मैंने जफ़ा मार लिया। बाबा जी कहते जी वो पहला जफ़ा था जो मैंने मारा, तो मैं डॉक्टर साहब मैं तुहानूं दस नहीं सकता कि मैनूं की सुकून मिलता सी। वो मैनूं दुनिया की किसी शै चों नहीं मिलता सी, ठीक है। तो बाबा जी फिर मैनूं जाके ते वो माधो लाल हुसैन के दरबार के अंदर लै गए। कहने उत्थे जाने नाल मैनूं कहंदे ने कि ओए पागल, काम भी करके जफे ही मारी जाएगा। कहना मैं बाबा जी मैं छड़ना नहीं तुहानूं। कहने नहीं ये बताओ कि इसमें से आशिक कौन है, मशूक कौन है। कहते नहीं मैं कि जी ये किहड़ा सवाल है। कहते मैं वो तख्तियाँ पढ़न लग पिया कि माधो केड़ा है तो शाह हुसैन केड़ा है। कहने दोबारा मुझे कहते हैं कि ध्यान से मुझे बताओ, आंखें बंद करके महसूस करो कि इनमें से आशिक कौन है और माशूक कौन है। कहना मैं कह जी किमें महसूस करना है। उन्होंने कहा ये दोनों जगह पे खड़े हो, आंखें बंद करो, और कौन सा आशिक है और कौन सा माशूक है ये तुमने मुझे बताना है। कहती जी मैं अखां बंद कीतियां, बाबा जी फिर गायब हो गए। तो कहता जी साल बाद फिर इन्हें मैंने पकड़ा, कहीं फिर मुझे दाता मिले।
لیکن میں کافی چینج ہو گیا ہوا تھا. ٹھیک ہے, کہتا ہے ڈاکٹر صاحب میں نماز میں نہیں پڑھ سکتا, میں جنازے تک میں نہیں کھڑا ہو سکتا, میری طبیعت کچھ کی کچھ ہو جاتی ہے, قرآن جیت کوئی پڑھ رہا ہو, ترجمہ کوئی اونچی آواز میں قرات ہو رہی ہے, اذان ڈاکٹر صاحب میں کانوں میں انگلیاں دیں, میرا جسم کی ایک ایک چیز پھڑکنا شروع ہو جاتی ہے, میں نہیں بیان کر سکتا. وہ گالیاں دے رہا تھا اپنے آپ کو کہ میں کوئی ایسی گندی روح ہے, میں روزہ رکھ لا میرا کام خراب ہو جاتا ہے. اب اس کی کیفیت تو بچارے کی میں سمجھ رہا تھا. ٹھیک ہے, مجھے کہتا ہے ڈاکٹر صاحب آخر کار بابا جی نے ایک دن میں جدوں تیسری باری پھڑیا دادا صاحب, میں انہوں دے پیر چومن لگ پیا, تو میں انہوں نے کہا کہ میرے نال انج نہ کرو, یہ جو سکون آپ سے ملتا ہے یہ مجھے کہیں سے نہیں ملتا, آپ کا کیا جاتا ہے, آپ مجھے ساتھ رکھ لیں. تو وہ کہتے ہیں کہ بابا نے تو پوری دنیا کی گشت کرنی ہوتی ہے, بابا تو ڈیوٹی کا بندہ ہے, تو بابے کے جسم کے اعجاز سے فارغ رہ, بابے کی روح سے پیار کر. کہندا جی میں بابے نو کیا کہ جو مرضی اج ہو جائے, نہ میں اکھاں بند کرنیاں نے, نہ میں تینوں چھڈنا ہے, یہ روح جسم مجھے نہیں پتا. کہتا جی بابا جی آس کے مجھے کہتے ہیں کہ چل میرے گھر. کہتا جی میں خوش ہو گیا کہ مینوں اپنے گھر لے جا رہے ہیں. کہتے جی یہ پاٹی چ انہاں دا گھر سی, بسم اللہ اسٹریٹ والا ہی. کہتا جی ادھر چلے گئے تو یہ لیٹ گئے, ادھر اور کچھ لوگ آ کے ملنے, انہوں نے کہا کہ تو میری ٹانگیں دباتا رہے. کہتے ڈاکٹر صاحب میں لتاں دباواں مینوں اینا سکون آوے, اینا سکون آوے, لیکن ایک دم مجھے کہتے ہیں اوئے اتنی پی جتنی برداشت کرے, چل جا آپ گھر بھاگ جا. کہنا میں کہ بابا جی میں تو نہیں جانا. انہوں نے کہا نہیں تو گھر جا, ڈیوٹی بھی کرنی ہے, روزی روٹی بھی کمانی ہے, تیری جب طبیعت خراب ہو تو ادھر آ جائے گا. تو مجھے فون پہ سنا رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب وہ پھر یہ ہو گیا کہ میرا کبھی کبھی وہ طبیعت ہوتی تھی, میں نے بس پہنچنا. ٹھیک ہے, بابا جی نے مجھے اپنا نمبر دے دیا, میں نے صرف اتنا پوچھنا کہ بابا جی آپ گھر پہ ہیں. کئی بار انہوں نے کہنا نہیں میں فلانی جگہ بیٹھا ہوں, وہاں آ جا. کہتا جی میرا ان سے یہی تعلق رہا ہے, وہ جہاں مرضی بیٹھے ہیں, دفتر میں بیٹھے ہیں, وزیر کے پاس بیٹھے ہیں, یا امیر کے پاس بیٹھے ہیں, یا فقیر کے گھر بیٹھے ہیں, میں گیا, میں سیدھا انہوں نے لتاں پھڑنیاں نے, 2-4 منٹ دبانیاں نے. کہتے اس کے بعد ایک دم سے مجھے سکون سا ہوتا تھا. کئی بار انہوں نے پاؤں کو ایسے کرنا, ٹھیک ہے, جیسے پرے کر رہے ہیں, تو کہ جی میں اٹھنا چلے جانا. کہ کسی کی ضرورت نہیں سی ہوندی مینوں پوچھے تو کون ہے, نہ بابا جی نے کوئی پوچھے. کہتے نہ بابا جی کسی کو کچھ کہتے تھے, نہ مجھے کہتے تھے کہ تو مطلب آ گیا ہے کدھر سے ہے یہ وہ. کہتے جی مجھے تو بابا جی کے پردہ کرنے کے بعد جو ہے میں تو وقت ہی پہ گیا سی, تو میں نے نوکری کی ہے. اب یہ پتہ نہیں میں نے آپ کو کہاں سے ڈھونڈ لیا تھا, تو میں آیا تھا, تو میرے 6 مہینے بڑے اچھے گزرے آپ کی محفل میں بیٹھ. اب مجھے کبھی کبھی ہوتا ہے, تو آپ نے مجھے پچھلی بار بھی ڈانٹا تھا, یہ آپ نے بابا جی والے فکرے رٹے ہوئے ہیں کہ میرے جسم کے اعجاز سے فارغ رہو, اور یہ ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے ڈانٹا تھا تب بھی. تو میں 6 مہینے آپ کے پاس نہیں آیا. اس دن میری بس ہو گئی تھی, میں آیا, میں سیدھا تہاڈا ہاتھ چومیا ہے, تسی ایڈے غصے نال مینوں ڈانٹیا ہے, لیکن میرے 5 دن بڑے اچھے لنگے نے. لیکن اج دا دن جڑا نا میری طبیعت بہت خراب ہے, جے میں آواں تو مینوں ڈانٹو گے تو نہیں. میں کہ بھائی تو آ جی, جتنی تو نے کہانی سنائی ہے ٹھیک ہے تو آ جائیں, لیکن یار بات یہ ہے کہ مجھے نہیں پتہ تجھے ہاتھ چوم کے کیا ہوتا ہے نہیں ہوتا, میں بڑا امبیرس ہوتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ دوسرے لوگوں نے یہ سمجھنا شروع کر دینا ہے کہ ایدے جو پتہ نہیں کیڑی گدڑ سنگھی ہے, تو یہ ایک ایویں خواہ مخواہ کی رسم بن جائے گی. تو برائے مہربانی تو جو ہے نا تھوڑا جہا چوم کے نکل جائے کر کے سے. مجھے اب کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کیا کروں. مجھے کہتا ہے اچھا ڈاکٹر صاحب میری ہوں تہاڈے نال فون تے گل کر کے کچھ طبیعت بحال ہو گئی ہے, تو جے میں برداشت کر لیا ٹھیک ہے, نہیں تو میں آ جانا جی. میں کہا جی اچھا. علم